میڈیا سروس چینل یوٹیوب تے چلدا اے یزدان شہید میڈیا سروس چینل یوٹیوب تے چلدا اے یزدان شہید میڈیا سروس۔ حضرت مولانا حبیب الرحمان صاحب یزدانی کی آمد سے پہلے میں اپنی جماعت کے معروف شاعر جناب شاعر اسلام جناب محمد حسین صاحب مخلص سے گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لائے اور سامعین کو اپنی نظم سے محظوظ فرمائے۔ جناب محمد حسین مخلص۔ محترم حضرات گرامی، میری جماعت کے مایہ ناز خطیب فاضل نوجوان شیر ربانی حضرت علامہ مولانا حبیب الرحمان صاحب یزدانی، خطاب ان کا ہونے والا ہے۔ جس مسلک کو میں چھوڑ کر اہل حدیث ہوا ہوں، وہ میرا سارا خاندان والدین سے لے کر شین یہ عین ہے، مگر ان کا اگر ایک ملنگ ہو تو میل تک آواز جائے، اور لاہور کے اگر ہزاروں کا اجتماع آپ کا آواز جو ہے یہ قریب تک ہی نہ پہنچے تو یہ اچھی بات نہیں ہے۔ مل کر ذرا ایک مرتبہ جذبے اور محبت کے ساتھ اللہ کا نام بلند کیجئے، اور آپ کا آواز کم از کم اور نہیں تو اسلام آباد تک تو پہنچنا چاہیے، مرکز تک۔ مل کر ذرا محبت کے ساتھ اللہ کا نام بلند کیجئے، نعرہ تکبیر۔ ماشاءاللہ، ذرا تھوڑی سی اور کوشش کیجئے لاہور والوں، نعرہ تکبیر۔ ختم نبوت، شان صحابہ، کتاب و سنت، مسلک اہل حدیث، نعرہ تکبیر۔ اب میں منشور کے عنوان پہ یہ چند اشعار پیش کر رہا ہوں کہ میری جماعت جمعیت اہل حدیث کا کیا منشور ہے۔ سچا منشور اے حدیث قرآن، من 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 سچا منشور اے حدیث قرآن۔ یہ جمعیت اہل حدیث دا اونچائی نشان، من سچا منشور اے حدیث قرآن، من سچا منشور اے حدیث قرآن۔ یہ جمعیت اہل حدیث دا اونچائی نشان، من سچا منشور اے حدیث قرآن۔ اے مسئلہ توحید والا سب نو سونا، اے مسئلہ توحید والا سب نو سونا، جے جھکنا ہے سارے کے رب نو جھکا، جے جھکنا ہے سارے کے رب نو جھکا، او تے باج جے جھکیوں تے رہنا نہیں ایمان، من سچا منشور اے حدیث قرآن، من سچا منشور اے حدیث قرآن۔ اے جمعیت اہل حدیث، جمعیت اہل حدیث، اے جمعیت اہل حدیث دا اونچائی نشان، من سچا منشور اے حدیث قرآن۔ پیارے مدن کریم دا مقام من لے، پیارے مدن کریم دا مقام من لے، نالے اسی طرح اونچا اے نظام من لے، نالے اسی طرح اونچا اے نظام من لے، دین او کافی ہے، دین
काफी जो हुजूर दा फरमान मन सच्चा मन शोर ए हदीस कुरान हे जमियत अहल हदीस हे जमियत अहल हदीस दा उच्चा निशान मन सच्चा मन शोर ए हदीस कुरान ए शरीयत दा फैसला अटल हो गया ए शरीयत दा फैसला अटल हो गया पहले दिन तो ए मसला हल हो गया पहले दिन तो ए मसला हल हो गया जेड़ा होर लियावे बिल जेड़ा होर लियावे बिल जेड़ा होर लियावे बिल ओ बंदा है नादान मन सच्चा मन शोर ए हदीस कुरान मन ए शरीयत दा फैसला अटल हो गया पहले दिन तो ए मसला हल हो गया पहले दिन तो ए मसला हल हो गया जेड़ा होर लियावे दिल जेड़ा होर लियावे दिल जेड़ा होर लियावे दिल ओ बंदा है नादान मन सच्चा मन शोर ए हदीस कुरान मन सच्चा मन शोर ए हदीस कुरान ए जमियत ने दुनिया नु दस छड़िया ए जमियत ने दुनिया नु दस छड़िया कर सारे आता ओता नु बेबस छड़िया कर सारे आता ओता नु बेबस छड़िया जेड़ा करे इनकार जेड़ा करे इनकार जेड़ा करे इनकार जेड़ा करे इनकार ओ दिखे जो जुबान मन सच्चा मन शोर ए हदीस कुरान मन सच्चा मन शोर ए हदीस कुरान हाथ प्यार वाला हजरत अमीर रखिया हाथ प्यार वाला हजरत अमीर रखिया कर सारे अनु शक्कर ते खीर रखिया ए जमात दा ए तेरा ए कारियल कुरान मन सच्चा मन शोर ए हदीस कुरान अहल हदीसां ते रब ने इनाम घलिया अहल हदीसां ते रब ने इनाम घलिया दीन सच्चाई उत्ते फैज फैज आम घलिया दीन सच्चाई उत्ते फैज फैज आम घलिया जीवे जीवे सदा जीवे जीवे सदा ए अलम एहसान मन सच्चा मन शोर ए हदीस कुरान मन सच्चा मन शोर ए हदीस कुरान जो अल्लामा साहब खुतबा खिताब रखदा जो अल्लामा साहब खुतबा खिताब रखदा कोई मुल्क विच इंदा नहीं जवाब रखदा कोई मुल्क विच इंदा नहीं जवाब रखदा मन्ने अपना बेगाना मन्ने अपना बेगाना मन्ने अपना बेगाना इंदा जोर बयान मन सच्चा मन शोर ए हदीस कुरान कारी अब्दुल हफीज उत्ते रब दा फजल ए तू हाफिज अब्दुल्ला पाए चंगी तरह ठाल ए तू हाफिज अब्दुल्ला पाए चंगी तरह ठाल सदो गजुदा ते वजुदा सदो गजुदा ते वजुदा हबीब रहमान मन सच्चा मन शोर ए हदीस कुरान यूथ फोर्स दे जवाना किता चमने आबाद यूथ फोर्स दे जवाना किता चमने आबाद आखे अब्दुल अलीम रहना हमेशा शादबाद ए जमियत वकार ए जमियत वकार ते जमियत दी आन मन सच्चा मन शोर ए हदीस कुरान अहल हदीसां दा ए मुखलिस प्यार मिलिया अहल हदीसां दा ए मुखलिस प्यार मिलिया होके अहले हदीस ते करार मिलिया होवे हक ते हमेशा ए जंग कुर्बान मन सच्चा मन शोर ए हदीस कुरान ए जमियत अहल हदीस दा उच्चा निशान मन सच्चा मन शोर ए हदीस कुरान खैरों से वास्ता क्या बेफैज टहनियों पे क्यों रखूं आशियाना। अभी आपके सामने जमात अहले हदीस पाकिस्तान के मारूफ व मकबूल शायर जनाब मोहम्मद हुसैन साहब मुखलस खता फरमा रहे थे।
شہید میڈیا سروس چینل یوٹیوب تے چلدا اے یزدانی شہید میڈیا سروس شہید میڈیا سروس چینل یوٹیوب تے چلدا اے یزدانی شہید میڈیا سروس